मुरसलीन इंसान का नया मालिक शायान मुरसलीन। तुम्हारे ताया ने कैसे अपने बेटे के लिए सब कुछ सेट कर दिया? वो हमेशा अपनी औलाद के लिए सब सेट करते थे। इनको अल्लाह मियाँ से डर नहीं लगता? इनको रात को नींद आ जाती है? वो है ना ऊपर, वो देख रहा है, बेहतरीन इंसाफ करने वाला है। इंसान क्यों नहीं करते? इंसानों की औकात है। अनस की कोई जगह नहीं है अब्बू। आप उसे ऑफिस में जगह देने की बात कर रहे हैं, मैं तो उसे ऑफिस के बाहर छोले की रेडी लगाने की जगह तक ना था। अंसा की हर बात में ही सच्चाई नजर आती है। वो अंश को समझाती है कि तुम्हारे ताया जान देखो अपने बेटे को सब कुछ सेट करके दे रहे हैं, अगर नहीं इंसाफ करते तो तुम्हारे साथ नहीं करते। जबकि अंश कहता है कि सबसे बड़ा इंसाफ करने वाला ऊपर मौजूद है, वो ज़रूर इंसाफ करेगा। तभी अंसा पूछने लगती है तो अगर अल्लाह ताला इंसाफ कर सकता है तो ये बंदे क्यों नहीं करते? अंश उसे प्यार से समझाता है बंदों की इतनी औकात ही नहीं कि वो किसी के लिए इंसाफ कर सकें। वो सिर्फ अपनी औलाद के लिए इंसाफ करते हैं, दूसरों के बच्चों के लिए कभी कोई इंसाफ नहीं करता। दूसरों की तो हर चीज़ हड़प करने के चक्करों में होते हैं। जिस तरह मेरे ताया जान ने हर चीज़ अपने नाम करवा ली, जबकि वो जानता था कि मैं मुश्तबा का इकलौता वारिस हूँ, उसके बावजूद उसने हर चीज़ अपने नाम करवाई। क्या उनको कभी खौफ खुदा नहीं आया कि मैं किसी के साथ ज़्यादती कर रहा हूँ? अंसा जमील और अंस ने जो सोच भी सोची बहुत अच्छे से सोची। दूसरी तरफ उसके माँ बाप की तस्वीरें यूं छुपाई हुई थी कि अंसा को यकीन ना आया। ऐसे तो कोई किसी चोरों के साथ भी नहीं करता जिस तरह अंस के वालिदैन के साथ सलूक किया गया। अंस की वालिदैन की तस्वीर निकाल कर अंसा जमील दीवार पर चिपका देती है और कहती है अगर किसी की हिम्मत हुई यहाँ से उतारने की तो फिर उनका मुंह मैं तोड़ूंगी, चाहिए तो तुम्हें कि तुम उनका मुंह तोड़ दो। जबकि शायान को सब खुश करने के चक्करों में लगे हुए हैं, लेकिन शहरीन अपने पाँव पे खुद ही कुल्हाड़ी मारने वाली है, क्योंकि फ़ाहम कुरैशी के हाथों वह ऐसी बर्बाद होगी कि उसको खुद यकीन नहीं आएगा कि मेरे साथ हुआ क्या है। आखिरकार मुझे लगता है मुरसलीन के बच्चों का मकाफाते अमल शुरू हो चुका है। जो कुछ उन्होंने किया है अंस के साथ, अब उनका मकाफाते अमल ज़रूर होगा। शायान अपनी माँ से नाराज़ है कि सब कुछ अंस के हिस्से में चला गया, उसके पास जायदाद भी है और मेरे पास क्या है, सवाए आप लोग मुझे थप्पड़ मारने के और मुझे क्या इज़्ज़त देते हो। ये सारी बातें सोचने के बाद मुरसलीन को एहसास होता है कि उसका बेटा कहीं बागी ना हो जाए। वो इतना ज़्यादा खर्चा करके अपने बेटे के लिए गाड़ी खरीद लेता है और कहता है कि आज से तुम इसके नए मालिक हो। सिर्फ इसके नहीं बल्कि मैंने अपनी फैक्ट्री भी तुम्हारे नाम कर दी है शायान, ताकि तुम्हारे दिल में कोई बात ना आए। लेकिन शायान ऐसी बातों से कहाँ खुश होने वाला था। शायान को तो सिर्फ और सिर्फ ये पड़ी थी कि मुझे गाड़ी भी मिल गई और फैक्ट्री भी, अब मैं दंदनाता फिरूंगा और काम कोई ना करूंगा और सिर्फ चढ़ाने के लिए अंश को मैं बताऊंगा कि मेरी क्या वैल्यू और क्या औकात है। जबकि अंश को टके बराबर भी इस बात से फ़र्क नहीं पड़ा कि उसके कज़न शायान के पास दुनिया की हर चीज़ मौजूद है। जबकि शहरीन जो कि अपने भाई से भी नाराज़ थी, अब खुद हाथ जोड़कर माफ़िया मांगेगी अंस और अंसा से, क्योंकि उसने जो जीवन साथी अपने लिए चुना था वही उसको नुकसान पहुंचाएगा। लेकिन अंस से माफ़ी मांगने के बाद क्या उसको वाकई ही इस बात का एहसास हो जाएगा कि फ़ाहम कुरैशी ने उसके साथ गलत किया था और मैंने जिसको गवाया वो हीरा था, हीरा। जबकि मैं अंसा को चढ़ा रही थी कि तुम्हारा हस्बैंड तो किसी काम का ही नहीं, वो तो हड़बड़ाता है और किसी को जवाब तक नहीं दे सकता। लेकिन शहरीन ने पिछले दिनों में अंस का जो रूप देखा है वो पहले से ही फ़ैन हो चुकी थी। अपनी एंगेजमेंट वाले दिन भी अंस की पर्सनैलिटी से सबसे ज़्यादा मुतासिर शहरीन ही हुई थी और अब कहीं ना कहीं शहरीन को इस बात की जेलसी भी है कि अंसा और अंस ऐसे बहुत अच्छे तरीके से रहते हैं, इतनी अंडरस्टैंडिंग उन दोनों में कैसे हो सकती है। अंसा जबकि दादा जान का ख्याल करके पूरा हक अदा करती है इस घर का, और सिर्फ इस वजह से कि वो अंश के दादा है इसलिए नहीं, बल्कि वो इसलिए भी करती है क्योंकि उसके बाप को भी उसने खुद ही संभाला था। अंश को वो भरोसा दिलवाती है कि तुमने कैसे सोच लिया कि मैं तुम्हारे दादा को नहीं संभाल सकती, तुम्हें जॉब के लिए चले जाना चाहिए था, क्योंकि अंश की बहुत बड़ी जॉब की अपॉर्चुनिटी छूट चुकी थी जो कि उसे जॉब मिलते मिलते रह गई, सिर्फ और सिर्फ इस वजह से कि वो दादा जान को हॉस्पिटल से घर नहीं ला सका। इधर शहरीन जैसे ही सज संवर कर जाती है पार्टी में तो फ़ाहम कुरैशी बार बार उसके क्लोज होने की
کے لیے اصرار کرتا ہے، جبکہ شہرین اسے منع کرتی رہتی ہے۔ کبھی وہ اس کا ہاتھ پکڑتا ہے تو کبھی بازو اسے بار بار ٹچ کرنے کی کوشش کرتا ہے، جبکہ شہرین کو یہ ساری باتیں بہت غیر مناسب لگتی ہیں۔ اور پارٹی بھی ایسی تھی جو کہ شہرین کے شایان شان نہیں تھی، اس کو لگتا تھا کہ وہ اس میں انکمفرٹیبل ہے، اسی لیے وہ پارٹی سے گھر واپس چلی جاتی ہے تو فہم قریشی بہت ناراض ہوتا ہے۔ اس کو لگتا ہے کہ اس کے ساتھ وہ پوری رات سپینڈ کرے گی جیسے کہ پہلے سپینڈ کر چکی تھی۔ بار بار جب وہ اس رات کا ذکر کرتا ہے تو شہرین کو بہت غصہ آتا ہے اور کہنے لگتی ہے تم بار بار اس رات کا ذکر کیوں کر رہے ہو، جبکہ میں تم سے اب ملنے آئی ہوں تو ابھی کی باتیں کرو۔ فہم قریشی بہت اچھے سے بھانپ چکا تھا کہ یہ میری آسانی سے چنگل میں نہیں پھنسے گی، یہ بہت چلاک اور بہت سیانی لگتی ہے مجھے، اور یہ بات وہ اس کے منہ پر بھی کہہ دیتا ہے، اور پھر یہ بھی کہتا ہے کہ مجھے مشکل ٹاسک کرنے میں بہت مزہ آتا ہے۔ یعنی وہ کھلم کھلا چیلنج بھی کر رہا تھا اور چنوتی بھی دے رہا تھا اور بتا بھی رہا تھا کہ میں تمہارے ساتھ کوئی اچھا نہیں کرنے والا، لیکن شہرین ہے اسے کسی بات کی سمجھ ہی نہیں آتی، نہ تو اسے انس اور انسا کے سمجھانے کا اثر ہوا نہ ہی اس کے باپ کا، جبکہ فہم قریشی جیسے ہی اسے گھر سے لینے آتا ہے تو مرسلین کا دل نہیں کرتا کہ وہ اپنی بیٹی کو اس کے ساتھ روانہ کر دے۔ ادھر مرسلین شایان سے بھی بہت ناراض ہے، وہ بغیر بتائے ہی جانے والا تھا، جبکہ وہ بتا کر گیا تھا کہ دادا جان کا پیچھے سے خیال رکھنا، تو وہ یہی کہتا ہے کہ میں کیوں خیال رکھوں، انس ہے نا خیال رکھنے کے لیے۔ دادا جان کی طبیعت کافی بگڑ جاتی ہے تو انس اور انسا اس کو ہاسپٹل میں لے آتے ہیں۔ مرسلین کو بار بار فون کرتے ہیں لیکن مرسلین کال اٹینڈ کرتے ہی کہہ دیتا ہے کہ میں مصروف ہوں لیکن پہنچ جاؤں گا۔ ادھر انس کا دوست اس کی جاب کی پوری کوشش کرتا ہے جو کہ مس ہو جاتی ہے۔ ادھر بار بار شایان ٹکراتا ہے شہرین کے ساتھ کہ تم نے اپنے لیے جو چنا ہے وہ بہت بکواس تھا، یہ تمہارے شایان شان نہیں ہے بلکہ تمہارے ساتھ اس کا کوئی میچ نہیں۔ یہ بار بار جب ایسی باتیں کرتا ہے تو شہرین کو بہت غصہ آتا ہے اور اسے کہتی ہے کہ اپنی بکواس بند کرو، تم جانتے ہو کہ دروازے پر فہم کھڑے ہوئے ہیں اور میں اس کے ساتھ ڈنر پر جا رہی ہوں۔ مرسلین کو بہت برا لگتا ہے اور اس کی ماں سے بھی ناراض ہوتا ہے، ساری پلاننگ ماں بیٹیوں نے کر لی ہے تو مجھے بتانا تک گوارا نہیں کیا، مجھے تو کوئی اس گھر میں کچھ بتاتا ہی نہیں۔ تبھی شہرین کی ماں اس کی پوری سائیڈ لیتی ہے تاکہ شہرین کسی طریقے فہم کے ساتھ ڈنر پر جا سکے، لیکن مرسلین کو ایک بات ذرا بھی پسند نہیں آتی کہ وہ بار بار فہم قریشی کے ساتھ کھانے پر جائے، اور وہاں پر فہم قریشی پر 1% بھی بھروسہ نہیں تھا مرسلین کو۔ صرف مرسلین کو نہیں بلکہ شایان کو بھی ذرا پسند نہیں فہم قریشی، اور وہ چاہتا ہے کہ اس کا ٹاکرا کبھی بھی فہم قریشی سے نہ ہو، لیکن شہرین کی وجہ سے اس کا ٹاکرا بار بار فہم سے ہو رہا تھا۔ ادھر انسا بہت خوش ہوتی ہے کہ پہلی دفعہ انس نے اس کے سارے جتنے بھی شکوے تھے اور جتنے کنسرن تھے سب کو کلیئر کر دیا۔ جیسے ہی اس کی تائی اپنی فرینڈ کے ساتھ انسا کی انسلٹ کرنے کی کوشش کرتی ہے تو انسا تو بولتی ہے، اس سے پہلے انس کھڑا ہو جاتا ہے اور اس عورت کو ایسی سناتا ہے کہ اس کی دوبارہ ہمت نہیں ہوتی کہ انس کو کوئی بھی بات کہہ سکے، لیکن انسا بھی چپ نہیں رہتی، وہ بھی بتا دیتی ہے انس کی تائی کو کہ آج کے بعد اگر آپ نے میرے بارے میں ایک لفظ بھی بولا تو میں بھول جاؤں گی کہ آپ انس کی تائی ہیں، سوچ سمجھ کر بات کیجیے گا۔ ابھی کل تو اپنی بیٹی کے لیے گڑ گڑا رہی تھی ہمارے سامنے، اور اگر انس یہی آ کر بات نہ سنبھالتا تو آپ کی بیٹی کی انگیجمنٹ کب کی ٹوٹ چکی ہوتی۔ تائی جان کو یہ ساری باتیں اپنی دوست کے سامنے انسا سے سننا کچھ اچھا نہیں لگتا، اسی لیے وہ کہتی ہے کہ لڑکی تم اپنی زبان بند ہی رکھو تو بہتر ہوگا، لیکن وہ یہ بھی بتاتی ہے کہ میں انسا جمیل ہوں، میں انس نہیں ہوں، مجھے کبھی بھی انڈر ایسٹیمیٹ کرنے کی غلطی مت کیجیے گا، میں آپ لوگوں کو وہ جواب دوں گی جو آپ لوگ سوچ بھی نہیں سکتے، اور دوبارہ میرے بارے میں اس طرح بات کرنے کی آپ کی جرت نہیں ہونی چاہیے۔ اتنے سخت الفاظ کے بعد تائی جان تو جیسے ہل کے رہ گئی صوفے پر، اس کو لگتا ہی نہیں تھا کہ انسا اسے اتنے سخت الفاظ بھی بول سکتی ہے، لیکن انسا نے جو کیا بہت اچھا کیا۔